बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का पुलिस खिदमत मरकज लिबर्टी का एक दिन में 2 बार दौरा। वजीर आला की खिदमत मरकज में शहरियों से मुलाकात हुई, लाइसेंस बारे इस्तफसार किया। वजीर आला मोहसिन नकवी की ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के अमल को बेहतर बनाने की हिदायत। शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने में ताखीर का सामना करना पड़ रहा है। वजीर आला ने कहा कि सिस्टम को अपडेट किया जाए, उनकी जानिब से हिदायत जारी की गई हैं। मजीद उनका कहना था कि पंजाब IT बोर्ड हंगामी बुनियादों पर इकदाम उठाए और इन इशूज़ को हल करे। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस डॉक्टर उस्मान अनवर भी इस मौके पर वजीर आला के हमरा मौजूद थे। वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का पुलिस खिदमत मरकज लिबर्टी का एक ही दिन में 2 बार दोबारा दौरा। वजीर आला की खिदमत मरकज में शहरियों से मुलाकात हुई, लाइसेंस बारे इस्तफसार किया। वजीर आला मोहसिन नकवी की ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के अमल को बेहतर बनाने की हिदायत सामने आई हैं। इस हवाले से उनका कहना था कि शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने में ताखीर का सामना करना पड़ रहा है। पंजाब IT बोर्ड हंगामी बुनियादों पर इकदाम उठाए और इन इशूज़ को हल करे। दूसरी जानिब वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का जेल रोड का दौरा, सफाई इंतजाम का जायजा लिया। 79 अहम शराहों को डस्ट फ्री बनाने के लिए खसूसी वॉशिंग ऑपरेशन का इफ्तिताह किया। कहा कि वॉशिंग ऑपरेशन का मकसद धूल मिट्टी में कमी लाकर स्मोग सूरत हाल को बेहतर बनाना है। यहीं पे स्मॉग आप लोगों के सामने है कि जिस तरह हमें तंग कर रही है और हम दुनिया का मोस्ट पोल्यूटेड शहर इस टाइम पिछले कई दिनों से हैं और उसकी बहुत सारी रीज़न है। एनीवेज वो अब इस टाइम डिस्कस करने वाली नहीं है, लेकिन अभी रेन का भी कोई नज़दीक में चांस नहीं है। ऑल्दो हम कुछ बैक एंड पे कोशिशें कर रहे हैं, अल्लाह ताला उसमें हमें कामयाब करें। तो इसका एक एलिमेंट ट्रैफिक है और एक मिट्टी है जो स्मॉग को बढ़ाता है। तो ट्रैफिक का फ़िलहाल तो वीकेंड्स पे ही है, क्योंकि अभी बच्चों के इम्तिहान हो रहे हैं, तो हम किसी सूरत इस टाइम पे स्कूल बंद नहीं कर सकते और छुट्टियां हमने जल्दी कर दी हैं। छुट्टियां हमारी कोशिश है 18 से स्कूल सारे बंद हो जाएं और जनवरी के पहले हफ्ते में जाके फिर वो स्कूल खुलेंगे दोबारा से। तो 2-3 हफ्ते का ये गैप आ जाएगा, उसमें काफ़ी इंशाल्लाह ताला कमी हो जाएगी। अगले दिनों में 302 रोडें लाहौर की हैं जिनका काम शुरू होने लगा है और इंशाल्लाह ताला वो 45 दिन में मुकम्मल होगा। जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि वो मिट्टी को कम कैसे कर सकते हैं। LWMC ने 79 रोड्स पिक कर ली हैं और मैंने अभी इनसे कहा है कि रोड वो पिक करें जहाँ मिट्टी ज़्यादा है। हफ्ते में 2 दफ़ा ये आपने देख ही लिया है, पूरी की पूरी टीम जो है वो सऊदी तर्ज पे ये उसको वॉश करेंगी और मकसद इसका ये है कि मिट्टी को लाहौर में से मिनिमम करना है। सड़क को खाली धोना मकसद नहीं है। स्प्रे जब आप करते हैं, पानी का छिड़काव जो करते हैं, तो मिट्टी 1 घंटे बाद खुश्क होकर दोबारा वहीं की वहीं रहती है, तो डस्ट का एलिमेंट वहीं पे है। तो डस्ट को ख़त्म करना है या कम करना है, इसके लिए शहरी भी जो अपना रोल कर सकते हैं, एटलीस्ट अपने घर के इर्द गिर्द आप डस्ट जितनी कम कर सकते हैं कर दें। लेकिन जो मेन सड़कें हैं उसके ऊपर LWMC हफ्ते में 2 दफ़ा सड़कें धोएगी, जहाँ ज़रूरत पड़ेगी 3 दफ़ा धोएगी। और मेन टारगेट ये जेल रोड, मार रोड, मेन बुलेवार्ड की जगह फिरोजपुर रोड, आपका शहर, आपकी सर्कुलर रोड, मुल्तान रोड, आपकी तमाम वो रोड्स जहाँ पे शादरा में आज रात को कर रहे हैं, तो उन रोडों पे जहाँ मिट्टी ज़्यादा है वहाँ से मिट्टी को ख़त्म करना या मिनिमम करना है। और होपफुली इंशाल्लाह ताला मुझे उम्मीद है कि इस 5-6 दिन में ये आपको लाहौर में कोई ना कोई इम्पैक्ट जरूर। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में यंग डॉक्टर्स की आउटडोर्स में हड़ताल का 13वां रोज। इलाज मुआवजा बदतरीन तातुल से दो चार है, हजारों मरीज ख्वार हो गए हैं। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में यंग डॉक्टर्स की हड़ताल 13 रोज से जारी है। आउटडोर्स में हड़ताल से इलाज मुआवजा बदतरीन तातुल से दो चार है। हड़ताल में यंग डॉक्टर्स के साथ सीनियर डॉक्टर्स और तिब्बी अमला भी अस्पतालों से गायब है, जिसकी वजह से हजारों मरीजों को इलाज की बदतरीन बंदिश का सामना करना पड़ रहा है। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में हड़ताल खत्म करवाने के लिए हाल कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी है और यंग डॉक्टर्स की हठधर्मी का खमियाजा मरीज भुगतने पर अभी भी मजबूर है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने रियासत मुखालिफ तकरीर केस में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मरियम औरंगजेब के वारंट गिरफ्तारी मनसूख कर दिए। आइंदा समाअत मरियम औरंगजेब और मियां जावेद लतीफ़ की बरियत की दरखास्तों पर दलाल तलब कर लिए।
دہشت گردی عدالت کی جج ابرگل خان نے ریاست مخالف تقاریر کیس کی سماعت کی۔ مریم اورنگزیب اور جاوید لطیف عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے پیش ہونے پر گزشتہ سماعت پر جاری کیے گئے مریم اورنگزیب کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دیے۔ عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو میں میاں جاوید لطیف نے کہا ملک کے لیے قربانیاں دینے والوں کو چور چور کہا گیا اور 190 ملین پاؤنڈ کا فراڈ کرنے والے لاڈلے کو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ دیا گیا۔ جو 190 ملین پاؤنڈ کھا جائے وہ آج بھی صادق اور امین اور جنہوں نے اپنا آپ کو پاکستان کے لیے وقف کر دیا، خاندان کو، جماعت کو کر دیا، ان کو انہی عدالتوں میں بیٹھے اس وقت کے لوگ چور ڈاکو کہتے رہے۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ دوسروں کو چور کہنے والا کہتا ہے اپنا احتساب نہیں ہونے دوں گا۔ 190 ملین پاؤنڈ قومی خزانے میں آنا تھے مگر عوام کے پیسے پر ڈاکہ مارا گیا۔ دوسروں کو چور چور کہنے والا، کرپشن کے نعرے لگانے والا، جھوٹے مقدمے بنانے والا، پاکستان کی عوام کا 190 ملین پاؤنڈ جو کہ 60 ارب روپیہ کا ڈاکہ ڈال کر چلا گیا۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 6 جنوری تک ملتوی کرتے ہوئے لیگی رہنماؤں کی بریت کی درخواستوں پر دلائل طلب کر لیے۔ کیمرامین افتخار حسین کے ساتھ جمال الدین جمالی، سٹی 42۔ آئی جی پنجاب نے 53 ڈی ایس پیز کے تقرر اور تبادلے کر دیے ہیں۔ محمد نعیم انور ڈی ایس پی ڈولفن اسکواڈ صدر لاہور تعینات کیے جا چکے ہیں۔ مقصود علی ڈی ایس پی وی وی آئی پی سیکیورٹی 2 لاہور تعینات کیے جا چکے ہیں۔ مزید کون کون سے نام ہیں اور کہاں پر تبادلے ہوئے ہیں، علی ساہی سے جانیں گے۔ جی علی ساہی۔ بالکل، آئی جی پنجاب نے ترقی پانے والے 40 ڈی ایس پی سمیت 53 افسران کے تقرر تبادلوں کے احکامات جاری کیے ہیں۔ محمد نعیم انور کو ڈی ایس پی ڈولفن اسکواڈ صدر لاہور تعینات کیا ہے۔ مقصود علی کو ڈی ایس پی 1 وی وی آئی پی سیکیورٹی لاہور تعینات کیا ہے۔ نعیم یاسین کو ڈی ایس پی موبائل سٹی ڈویژن لاہور تعینات کیا ہے۔ عارف علی کو ڈی ایس پی سٹی ٹریفک لاہور تعینات کیا ہے۔ محمد ارشد کو ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر ٹریفک پولیس لاہور تعینات کیا ہے۔ اویس کرنی کو ڈی ایس پی سیکیورٹی 1 اسپیشل برانچ گورنر ہاؤس لاہور تعینات کیا ہے۔ رضوان سعید کو ڈی ایس پی گارڈز لاہور تعینات کیا ہے۔ مرزا عظیم اللہ کو ڈی ایس پی وی وی آئی پی سیکیورٹی لاہور 1 تعینات کیا ہے۔ عتیق ڈوگر کو ڈی ایس پی موبائل کینٹ تعینات کیا ہے۔ محمد حسن اختر کو ڈی ایس پی لیگل اسپیشل برانچ پنجاب لاہور تعینات کیا ہے۔ اسی طرح دیگر افسران کی مختلف سرکلز اور یونٹس میں تعیناتیاں کی گئی۔ بہت شکریہ علی ساہی، آپ نے ہمیں آگاہ کیا۔ 53 افسران ہیں جن کے تبادلے کر دیے گئے۔ پنجاب میں یوریا کھاد کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے رابطہ کرنے کا فیصلہ، اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ پنجاب میں گندم کی فی من پیداوار کا ہدف یوریا کی کمی سے متاثر ہو سکتا ہے، اور وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی کمشنرز کو ایپ پر متعلقہ اضلاع میں کھاد کی نقل و حمل کو یقینی بنانے کی ہدایات بھی سامنے آئی ہیں۔ کھاد کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے تمام تر انتظامی اقدامات اٹھانے کا فیصلہ، کھاد بنانے والی کمپنیز اور ڈیلر سے بھی رابطہ کیا جائے گا۔ کمپنیز اور ڈیلرز کا بھی اجلاس طلب کر لیا گیا ہے۔ تو آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، پنجاب میں یوریا کھاد کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے رابطہ کرنے کا فیصلہ۔ اس حوالے سے وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ پنجاب میں گندم کی فی من پیداوار کا ہدف یوریا کی کمی سے متاثر ہو سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی کمشنرز کو ایپ پر متعلقہ اضلاع میں کھاد کی نقل و حمل کو یقینی بنانے کی ہدایات سامنے آئی ہیں۔ کھاد کی دستیابی یقینی بنانے کے لیے تمام تر انتظامی اقدامات اٹھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کھاد بنانے والی کمپنیز اور ڈیلر سے بھی اس حوالے سے رابطہ کیا جائے گا، جبکہ کمپنیوں اور ڈیلرز کا اس حوالے سے اہم اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب میں یوریا کھاد کی دستیابی کے حوالے سے یوریا کھاد کی دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے وزیر اعظم پاکستان سے رابطہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ عالمی یوم مزدور کے حوالے سے ہم مشعل راہ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام AFOHS کلب میں پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ اسپیشل بچوں نے ٹیبلوز، خاکے اور دیگر پرفارمنسز پیش کی۔ ہم مشعل راہ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام AFOHS کلب میں عالمی یوم معذوری پر پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر شہزادہ عامر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ تقریب میں والدین، اساتذہ اور بچوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ تقریب میں اسپیشل بچوں نے اپنی قابلیت اور صلاحیت کے مطابق بھرپور طریقے سے حصہ لیا۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔